खान साहब जब आए थे, प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने अपने हाथों से ये जो दरख्त है ये खुद लगाए, प्लांटेड बाय मिस्टर इमरान खान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ज़ियारत रेजिडेंसी में खान साहब ने जब प्राइम मिनिस्टर थे, जब उन्होंने विजिट किया यहाँ का, और ये एक जो यादगार है खान साहब की, खान साहब ने ये अपने हाथों से ये दरख्त लगाया है। फॉरेस्ट गार्ड का ये कहना है कि मैं इस दरख्त का अपने हाथों से इनका ख्याल रखता हूँ। इमरान खान साहब करल की ده هغه کوم چې د ريجنسي وزټ کول دا هغه لګول کی ده نو د دې درخت سره ما مالین ته ویل چې باید د دې درخت حفاظت په ذات خود زکوم او کمات کیم زه کوم کادیم زه ورچوم کوبم زه ور لګوم زما خپل ذاتی ډیر هم در دیر سره ده यूं दी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान है कायदे आज़म तेरा एहसान है।